हेलो दोस्तों, आज हम लोग हमारे गांव में हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह ताला अलैह की जयंती मना रहे हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हमने टीपू जयंती मनाई और किस तरह से अपनी खुशी का इजहार किया। वीडियो बड़े ही मज़ेदार होने वाला है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अब हम लोग इस झंडे को यहाँ पर लगाने वाले हैं। यह हमारे गांव का टीपू सर्कल है और यहाँ पर एक बिजली का खंभा है जिसके ऊपर हम लोग ये झंडा लगाने वाले हैं। झंडा तो लगा दिया है, अब हम लोग लगाएंगे टीपू सुल्तान का एक बैनर। बहुत ही खूबसूरत तस्वीर बनाई है हज़रत टीपू सुल्तान की। अब गांव के इमाम साहब हज़रत टीपू सुल्तान का थोड़ा वाक़या बताएंगे, फिर फातिहा होगी। हकीकत मानों में मैं जो मानता हूँ और आप भी इसलिए मानते होंगे कि उन्होंने अपनी बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं और शहीद के साथ साथ ये अल्लाह के वली भी थे, ठीक है ना। अब आइए मैं आपको एक चीज़ें बताता हूँ। फरमाया गया कि हुज़ूर सैयदना टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी में एक बातें बहुत सारे उलमा कराम के ज़बानों से मैं सुना कि उनका कहना यह था कि वो जिस जंग में जाते थे, जहाँ भी जाते थे, अल्लाह तबारक व तआला उनको कामयाबी अता करता था, अल्लाह उनको फतह अता करता था, कामयाबी उनकी कदम चुमा करती थी। जब लोग पूछते थे ना कि ये सुल्तान तुम जहाँ भी जाते हो अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता करता है, कामयाबी तुम्हारे कदमों को चुमा करती है, जहाँ भी जाते हो फतह का झंडा गाड़ करके आते हो, आखिर वजह क्या है? ये इसमें कौन सी मतलब समझिए कितना क्या कमाल तुमने कर दिया कि अल्लाह तुम्हें हर जगह कामयाबी अता करता है। हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह का शुक्र और अल्लाह का फजल अता करते हुए चले जाते थे। बहुत सारे लोग जब सवाल किए, बहुत सारे लोग पूछने लगे, तो एक दिन अपने माँ से जाकर के कहते हैं, ए मेरी माँ, लोग कहते हैं कि टीपू सुल्तान तुम जहाँ जाते हो अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता करता है, जहाँ जाते हो अल्लाह तुम्हें फतह अता करता है, जहाँ जाते हो दुश्मनों पर गालिब आ जाते हो, दुश्मनों को ढेर कर देते हो, आखिर इसमें कमाल की बात क्या है? ए मेरी माँ, मेरे पास उसका कोई जवाब नहीं होता है। ए मेरी माँ, उसका मेरे पास कोई जवाब नहीं होता है। अल्लाह अकबर। उसकी माँ कहती है, बेटा इसमें तेरा कोई कमाल नहीं है, इसमें तेरा कोई कमाल नहीं है, बल्कि उसमें मेरा कमाल है। टीपू सुल्तान पूछते हैं, मेरी माँ वो कैसे? हुजूर सैयदना टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा कहती है, बेटा जब भी मैं तुम्हें दूध पिलाया करती थी, वजू पहले करती थी, उसके बाद तुम्हें दूध पिलाती थी। आज उसी वजू की बरकत है कि अल्लाह तुम्हें हर जगह कामयाबी अता करता है। लेकिन टीपू सुल्तान एक आलिम भी थे, एक मुजाहिद भी थे, एक गाजी भी हैं और एक अपने दौर के इमाम भी गुजरे हैं। टीपू सुल्तान अगर फैसला करने बैठ जाए तो ऐसा काजी नहीं, अगर मैदान जंग में उतर जाए तो ऐसा मुजाहिद नहीं, और अगर मुसल्ले इमामत पर खड़ा हो जाए तो ऐसा इमाम नहीं देखा लोग। ये टीपू सुल्तान की जिंदगी कारनामे रही। टीपू सुल्तान कोई नाचने वाला या गाने वाला नहीं है, ये हम अपने ज़ौक़ के लिए करते हैं, ये हमारी तबीयत है जो हम ये सारा डीजे खूब सारा बजाते टीपू सुल्तान को। हालांकि हज़रत टीपू सुल्तान ने अपने फुतुहात में ये दौर ही नहीं दिया है कि नाचो और गाओ, बल्कि यही अपनी सिपाहियों से कहा था कि नमाज की पाबंदी करो और मुजाहिदाना किरदार निभाओ। और आपने एक शेर कहा था कि गीदड़ की 100 साल की जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है। ये ऐसा माकूला निकला टीपू सुल्तान शहीद की जबान से कि पूरी दुनिया में ये जुमला छा गया है, ये जुमला पूरी दुनिया में छा गया है। हजरत टीपू सुल्तान ने कहा था, गीदड़ की 100 साल की जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है। मतलब क्या हुआ कि गुलाम बनकर मत जीना, डर कर मत जीना, शेर की तरह बहादुर की तरह जियो तुम हिंदुस्तान के अंदर। इस जुमले ने ऐसा इनकलाब बर्पा कर दिया कि अगर अपने लोग कुछ गद्दारी ना करते तो अंग्रेजों की हिम्मत नहीं थी जो श्रीरंगापट्टनम के किले के अंदर घुस जाते।
لیکن اپنے لوگ غداری کر جاتے ہیں. دشمن سے اتنا ڈر نہیں لگتا ہے جتنا اپنے ساتھ میں رہنے والے سے ڈر لگتا ہے، کیونکہ دشمن ہے وہ. اور ہمیشہ جب بھی دھوکہ ہوا ہم نے تاریخ اسلام پڑھی ہے، تاریخ عراق پڑھی ہے، تاریخ بغداد پڑھی ہے، تاریخ عرب و عجم پڑھی ہے، سمجھ گئے آپ؟ تمام تاریخیں ہمارے اپنے اندرونی معاملات سے بہت زیادہ. اور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا زندگی کے کارنامے ایسے ہیں کہ یہ ایک پورے ہندوستان کے اندر یہ ایک ایسا مجاہد گزرا ہے، ایسا مجاہد گزرا ہے کہ جو تلوار چلا رہا ہے، جسم سے روح نکل گئی ہے مگر تلوار ہاتھ سے نہیں چھوٹی گیا. سمجھ گئے آپ؟ اتنی سچائی کے ساتھ اور ایمانت داری کے ساتھ حضرت ٹیپو سلطان نے انگریزوں سے جنگ کی. اور کس لیے؟ اپنے ملک ہندوستان کی آزادی کے لیے، ہندوستان کی تعاون کی گئی ہے. آپ نے اس تاریخ پر حضرت ٹیپو سلطان کی شاندار تصویر لگائی ہے اور جھنڈے لگا دیے ہیں. کم سے کم نکلتے بڑھتے آپ کو یہ تصویر دکھتی ہوگی اور سوچتے بھی ہوگے تو کم سے کم تھوڑا تو اپنے اندر ٹیپو سلطان جیسا کلیجہ پیدا کرو، ورنہ یہ تصویر لگانے کا کوئی فائدہ نہیں. کوئی چیز اگر لگائی جائے تو کچھ نہ کچھ ایک مادہ ہونا چاہیے. نماز کے پابندی تو ہمیں نوجوانوں کو بھی چاہیے کہ ہم نماز کے پابند ہیں. ٹیپو سلطان سچ پر گامزن تھے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم سچائی کا دامن چھوڑیں. ٹیپو سلطان اپنے والد گرامی کے فرما بردار رہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے والد کے فرما بردار بنیں. ٹیپو سلطان نے تجارت کو فروغ دیا، حکومت کو فروغ دیا. آپ نماز کے ترک نہیں بنے، تاریک الصلاۃ نہیں تھا، نمازوں کو ادا کرنے والے تھے. ٹیپو سلطان غور غریبوں کی مدد کرنے والے تھے. ٹیپو سلطان کاشتکاری اور فصلوں کو اجاگر کرنے والے تھے. ٹیپو سلطان نئی نئی چیز کو لا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے والے تھے. خالی تلوار بازی نہیں تھی ٹیپو سلطان کے اندر. ٹیپو سلطان کی زندگی کا بغور مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے آج ہماری قوم کے اندر بڑے بڑے بہادر، بڑے بڑے مجاہد ایسے گزرے ہیں کہ ساری دنیا کو سبق سکھایا ہمارے قوم کے بہادروں نے، ہماری قوم کے مجاہدوں نے. کہ یہ وہ قوم ہے جس کے اندر ایسے ایسے ہیرے اور ایسے ایسے موتی پیدا ہوئے جس نے قوم کی ڈوبتی ہوئی ملکوں کی، صوبوں کی، اسٹیٹوں کی ڈوبتی ہوئی نیا کو پار لگا دیا ہے. اور انہی کو ماننے والے ایسا ہے کہ اپنے گھر کا چولہا نہیں جلا پا رہے، اپنے علاقوں کو سیدھا نہیں کر پا رہے، اپنے گاؤں کو سیدھا نہیں کر پا رہے. اپنے نوجوانوں، آج اس ٹیپو سلطان جینتی کے موقع پر آپ کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور خوشی کا اظہار بھی کرتا ہوں. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاتحہ ہو چکی ہے. ابھی سبھی گاؤں کے لوگوں میں فاتحہ کا تبرک دیا جا رہا ہے. دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ویڈیو کو لائک کیجئے اور چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.